आज़ाद बुन इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। यमन के हाउथीज़ ने, अंसारुल्लाह मूवमेंट ने सऊदी अरब, यूएई, अमेरिका, इजराइल सबको बड़ी वार्निंग दी है और ये भी बताया है कि 202 जहाज़ों को निशाना बनाया है उन्होंने। यमनी अंसारुल्लाह मूवमेंट के लीडर ने यह खुलासा किया कि इस हफ्ते यमनी आर्म्ड फोर्सेस ने 13 बैलिस्टिक मिसाइलों और क्रूज मिसाइलों और ड्रोन्स का इस्तेमाल करके कई ऑपरेशंस को अंजाम दिया है रेड सी में, इंडियन ओशन में, अरेबियन सी में। और यमनी ऑपरेशंस जब से शुरू हुए हैं पिछले साल गजा पर जंग के बाद से, तब से अब तक 202 जहाज़ों को, 202 शिप्स को निशाना बना चुके हैं हाउथीज़। गजा के लिए यमनी सपोर्ट फ्रंट जो खोला था हाउथीज़ ने, उस सिलसिले में सैयद अल हौथी ने इस बात पर रोशनी डाली, जोर दिया कि इस हफ्ते वाईएफ ने, यमनी आर्म्ड फोर्सेस ने एक नायाब नेवल ऑपरेशंस अंजाम दिए हैं। नायाब, अद्वितीय। अरब सी के सबसे ईस्टर्न हिस्से में सोक्रोटा के ईस्ट में 4 जहाज़ों को निशाना बनाया है। इसलिए ये नायाब है क्योंकि यहाँ अभी तक हाउथीज़ ने हमला नहीं किया था, दूर पड़ता है, फिर भी यहाँ पर हमला किया। सैयद अल हौथी ने इजराइल, अमेरिका और ब्रिटेन इनसे जुड़े हुए जहाज़ों का शिकार करने के लिए यमन के समंदरी ऑपरेशंस को जारी रखने पर जोर दिया, उस हलफ को दोहराया। जाहिर सी बात है कि इन तीनों के अलावा पूरी दुनिया के लिए ये मुश्किल का सबब है। हालांकि यमन के हाउथीज़ कहते हैं कि इजराइल हमला बंद करे, हम भी हमले बंद कर देंगे, लेकिन ये होता नहीं दिख रहा। अंसारुल्लाह मूवमेंट के इस लीडर ने खुलासा किया कि यमनी आर्म्ड फोर्सेस दुश्मन से जुड़े जहाज़ों के लिए टारगेटेड रूट्स, जिन पर वो टारगेट करते हैं, उनको मजबूत करने और उन नए रास्तों पर नज़र रखने के लिए काम कर रहा है। यमनी आर्म्ड फोर्सेस कर रही है जिनसे उनके जहाज़ समंदर में भागते हैं, यानी जो ऑलरेडी टारगेटेड रूट्स हैं वो, और जिनसे बचकर भाग जाते हैं दुश्मन के जहाज़, वो, उन दोनों को मजबूत कर रहा है यमन का अंसारुल्लाह मूवमेंट। सैयद मलिक अल हौथी ने यह भी बताया कि इजराइल और उसके दोस्त यानी अमेरिका और ब्रिटेन इंडियन ओशन में, हिंद महासागर के जो एक बहुत बड़ा दायरा है, उसमें अपने जहाज़ों के साथ भाग जाते हैं ताकि वो बच सकें रेड सी में, बाब अल मंदब में हाउथीज़ के हमलों से। यमन के इस लीडर ने ये बताया कि इजराइल, अमेरिका और ब्रिटिश ये हमारे तीनों दुश्मन हैं और हम इनसे जुड़े जहाज़ों को बहुत ही टारगेटेड तरीके से, बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से टारगेट करते हैं। और जब से हमने इन्हें टारगेट करना शुरू किया है पिछले साल 7 अक्टूबर के बाद, जब हमने मिशन अपना नवंबर में शुरू किया था, तब से अब तक अमेरिका, ब्रिटेन और इजराइल के 202 जहाज़ों को हम निशाना बना चुके हैं, उनसे जुड़े जहाज़ों को। यमन पर चल रहे अमेरिका और ब्रिटेन के एग्रेशन को लेकर सैयद अल हौथी ने कहा कि अमेरिकी फ़ौजें हफ्ते में आकर हवाई हमले कर जाती हैं, हफ्ते के हफ्ते, और हमारे मुल्क के पॉलिटिकल और इकनॉमिक हालात को और ज़्यादा ख़राब करने की कोशिश करती हैं, लेकिन इससे होता कुछ नहीं। इस लीडर ने, जो सबसे बड़े लीडर हैं यमन के हाउथीज़ के, उन्होंने कहा कि जब तक अग्रेशन नहीं रुकता, गजा से घेराबंदी नहीं हट जाती और लेबनान पर इजराइल का हमला नहीं रुक जाता, तब तक कोई भी हमारे इन ऑपरेशंस को रोक नहीं पाएगा, कोई भी। इसलिए ये माना जा रहा है कि उन्होंने अमेरिका को सीधा ये सिग्नल दिया है कि आप चाहे जो कर लो, हम नहीं रुकने के, गजा और लेबनान का सपोर्ट जारी था, जारी रहेगा। चलिए उनकी तरफ की पॉइंट्स पढ़ लेते हैं। जो अब तक रिपोर्ट मैंने पढ़ी, अगर किसी को पढ़नी हो तो उसमें बहुत सा जुज़ आपको इस रिपोर्ट में मिल जाएगा जो अल-मायदीन ने छापी। इसकी हेडलाइन ये है, यूएस वाइट वॉशिंग इजरायली क्राइम्स जस्टिफाइंग जेनोसाइड, कि अमेरिका जो है वो इजराइल के गुनाहों को ख़त्म कर रहा है, उन्हें वाइट वॉश कर रहा है, उन्हें साफ़ कर रहा है, और जो जेनोसाइड जारी है लेबनान में, गजा में, फ़लस्तीन के बाकी हिस्सों में, उन्हें अमेरिका जेनोसाइड को जस्टिफाई कर रहा है, उन्हें ठीक ठहरा रहा है, उन्हें बता रहा है कि ये ज़रूरी था। तो ये सैयद अल हौथी का बयान है। पूरा बयान अरबी से जब इंग्लिश में आ जाता है तो आपके सामने रिपोर्ट आती है। बहुत से लोगों ने कुछ घंटों पहले अरबी में शायद सुन लिया हो, समझ लिया हो। अरबी में याहिया सारी का जो अकाउंट है उससे, या उनका पर्सनल अकाउंट है या उनकी टीम संभालती है, जो भी है, फ़िलहाल याहिया सारी का सबसे पहले वीडियो यहीं आते हैं। उसी अकाउंट से सैयद अल हौथी के बयानों की छोटी छोटी क्लिप जो है वो शेयर करके जो लिखा गया वो सुन लीजिए। मैं आपको एक एक लाइन का उनका डायलॉग बता दे रहा हूँ।
انہوں نے کہا کہ the Americans trying to involve the Saudi Emirati coalition in the escalation، کہ امریکہ یہ پوری کوشش کر رہا ہے، پوری سازش کر رہا ہے کہ سعودی عرب اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس آ کر، یو اے ای آ کر، اس جو مرحلہ چل رہا ہے پورے مڈل ایسٹ میں، ایسکیلیشن جو چل رہا ہے، وہ اس میں انوالو ہو جائیں۔ یعنی ایک طریقے سے سید ملک الحوثی وارن کر رہے ہیں کہ یہ بھائی کو بھائی سے، شیعہ اور سنی کے نظریے سے لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ویسٹ والے ہیں۔ لہٰذا انہوں نے اس طریقے سے اس کے آگے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب اور یو اے ای جانتے ہیں کہ ویسٹ کی نیت کیا ہے، ان کا مقصد کیا ہے، ان کے کسی جال میں نہ پھنسیں۔ ہمیں آپ سے اور آپ کو ہم سے خطرہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا دشمن کون ہے ہم پورے علاقے میں جانتے ہیں، اور اس کا محافظ کون ہے وہ بھی کسی سے چھپا نہیں ہے۔ بہتر ہوگا ہم اپنے اصلی دشمنوں کو پہچانیں۔ خیر، یہ ایک طریقے سے وارننگ بھی تھی کہ پلیز کسی کے بہکاوے میں آ کر وہ حرکت نہ کر بیٹھنا کہ شاید تمہیں بھاری پڑ جائے۔ یحییٰ الانصاری کی اسی اکاؤنٹ سے دوسری جو بات کہی گئی وہ وہی ہے جو میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ دا ٹوٹل نمبر آف ٹارگیٹڈ شپس ریچ 202۔ 202 جہازوں کو ہم اب تک نشانہ بنا چکے ہیں سمندر کے اندر، اور یہ ایک بہت امپورٹنٹ اچیومنٹ ہے ہمارے لیے، دنیا کے لیے بھی۔ تیسرے جو ان کی کلپ ہے اس کا حصہ کہتا ہے، نو کنٹری اور پاور ول بی ایبل ٹو اسٹاپ آور پریپریشنز ان سپورٹ آف دا پیلسٹینین پیپل ان دا غزہ اسٹرپ۔ کوئی دنیا میں ایسی طاقت نہیں ہے، کوئی دنیا میں ایسا ترم خاں نہیں ہے جو ہمیں غزہ کی حفاظت میں جنگ لڑنے سے روک سکے۔ اگر ہم غزہ کے لیے جو بھی ایکشن کر رہے ہیں ریڈ سی میں، وہ ہمیں کرنے سے کوئی روک سکتا ہے تو وہ خود ہم ہیں۔ جب ہم چاہیں گے تبھی ہم رکیں گے، ورنہ اللہ نے دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں بنائی جو ہمیں روک سکے سوائے اللہ کے، اور وہ بھی تب ہم رکیں گے جب ہمیں حکم ہوگا۔ خیر، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ غزہ کے لوگوں کا سپورٹ جاری رہے گا۔ اب اس سے یہ لگتا ہے کہ سمندر میں اور زیادہ لڑائیاں ہوں گی، اور زیادہ حملے دیکھنے کو ملیں گے، اور ظاہر سی بات ہے اس سے دنیا کے گلوبل ٹریڈ پر اثر پڑے گا۔ لیکن حوثیز کا یہ کہنا ہے کہ الاقصیٰ کے لیے، فلسطینیوں کے لیے یہ جائز ہے اور ہم کرتے رہیں گے۔ فی الحال ان کا ایک چھوٹی کلپ ہے، ایک اور ہے، وی آر کانسٹنٹلی مانیٹرنگ یو ایس ایکٹیویٹی اگینسٹ آور کنٹری۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت ہی باریکی سے امریکہ کی ہر ایک اس حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں جو ہمارے ملک یمن کے خلاف اور ہمارے باشندوں کے خلاف وہ انجام دے رہا ہے۔ ہم اس کے ہر ایکشن، ہر اس کی کارروائی پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور اس کا جواب ضرور دیا جائے گا۔ اس کے ایسکیلیشنز کو خالی نہیں جانے دیا جائے گا۔ یہ مجھے ایک کلپ نیوز کر کے یہ ایک بیج ملا مجھے ملٹری کا، اور یہاں پر جو بیج لگتا ہے یا اسٹیکر یوں کہہ لیں وہ لگا ہوا ہے، وہ بڑا اس میں بڑی عجیب سی چیز لکھی ہوئی ہے، ہاؤتھی ہنٹنگ کلب لکھا ہوا ہے، ہاؤتھیز کا شکار کرنے والا کلب۔ اور پتہ یہ چلا کہ یو ایس نیوی کا ایک بندہ ہے، لیفٹیننٹ ہے، اس کے بازو پر یہ ہے، اس کے بازو پر یہ لگا ہوا ہے، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ یونیفارم پر پیچ لگایا ہے، اور پیچ میں جو لکھا ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ یہ ایسا کیوں لگایا گیا؟ پھر میں نے کہا کہ اسے ڈھونڈا جائے، کہیں کسی نے EI سے بنا تو نہیں دیا ہاؤتھی ہنٹنگ کلب۔ پھر مجھے DVIDS کر کے جو ہے ایک ویب سائٹ ہے، ڈیفنس ویژول انفارمیشن ڈسٹریبیوشن سروس، ڈیوٹس، اس پر یہ ملا کہ 74 ایویشن ریسکیو سمر اسکول وزٹ کر کے ایک ہیڈ لائن ہے، اور اس میں پتہ یہ چلا کہ بھائی جو لوگ نیوی کے ہیلی کاپٹرز کو اڑانے کے لیے جو ایک ابھی جلدی بہت سے لوگ گئے ہیں، میری ٹائم اسٹرائک اسکواڈرن جو ایک نئی بنائی گئی ہے یو ایس کی آرمی میں، وہ لوگ نیول ہیلی کاپٹر اڑانے والی جو اسکواڈرن ہے اس کے بندوں کے یہاں پر یہ بیچ لگے ہوئے ہیں، اور ان کا کام ہی مین یہ ہے کہ ہاؤتھیز کو نشانہ بنانا، ہاؤتھیز کے ممبر جو سمندر میں دکھیں انہیں نشانہ بنانا، ان کے ڈرونز، ان کے میزائلز کو روکنا، اور ان کے جو اسٹرکچرس ہیں، انفراسٹرکچر ہیں، انہیں تباہ و برباد کرنا۔ یہ پتہ چل رہا ہے۔ فی الحال یہ اسٹیکر تھا، اس کی کہانی بتا دی گئی، میں نے آپ کو ہیڈ لائن بھی دکھا دی، کنفرمیشن میں اب بھی نہیں کرتا، لیکن کچھ تو ہے جو ہاؤتھیز کے خلاف مجھے لگتا ہے کہ ایک بڑا مشن ذہن میں رکھ کر امریکہ چل رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ امریکہ کے الیکشن کے بعد ہمیں لال ساگر میں اور زیادہ ہلچل دیکھنے کو ملے۔ فی الحال اس ویڈیو میں اتنا ہی، امید یہ ہے کہ کوشش پسند آئی ہوگی۔ شکریہ، سلامت رہیے، آزاد بول انڈیا دیکھتے رہیے۔